शेर अफजल साहब, अब क्या वजह है कि एक लंबे अरसे से, अभी पिछले 1.5 महीने से 2 महीनों से शायद इतना मीडिया ने भी फोकस नहीं किया, लेकिन बावजूद कोशिश के एक बहुत बड़ा नंबर तो नहीं पहुंच पाता। इमरान खान साहब की रिहाई के लिए खुद पार्टी के अंदर इख्तलाफ मौजूद है, इसकी वजह से ये कामयाबी नहीं मिल रही पीटीआई को कि एक अच्छा हुजूम वहाँ पे इकट्ठा कर ले, एक बड़ा क्राउड वहाँ पे इकट्ठा हो। शुक्रिया आसमा मदू करने का। खान साहब की पेशी के दिन या जो मुलाकातों का दिन होता है, मैंने ये बात हकीकत पर मबनी कर रही हैं कि 10,000 लोगों के आमद से ज़रा प्रेशर डेवलप होता है। और अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियली बहनों के इस मुतालबे को ऑन नहीं किया है। यानी कि सलमान अकरम राजा साहब ने कभी ये ऐलान नहीं किया है कि जी वर्कर्स पहुँचें इस तारीख़ को जिस तरह बहनें कह रही है, और इसकी वजह समझ नहीं आती है। बल्कि एक इंटरव्यू में तो उन्होंने कहा था कि शायद ये हमारा एडिक नहीं है। बाकी जो है मसला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा हालत ऐसी है जैसे नेटफ्लिक्स का सीज़न हो, हर नए एपिसोड में जो है वो नया शोशा आ जाता है, लेकिन अभी तक मेन सीरीज़ शुरू नहीं हुई है। तो लिहाजा पार्टी जो है खुद ये कहना जो है अपने वर्कर को देने के मुतरादिफ हैं कि पार्टी के अंदर इख्तलाफात नहीं है। इन्हीं इख्तलाफात ने तो पार्टी का बट्ठा बिठा दिया है। इतने ज़्यादा इख्तलाफात हैं, इतनी मुनाफिकतें हैं, इतनी दरोग गोइयाँ हैं कि अब ये यकजा करना, मुत्तहिद करना, ये वाहिद एक शख्स कर सकता है, वो इमरान खान। अगर वो एक कमेटी बना दे और ये तमाम इख्तलाफात ख़त्म हो सकते हैं बड़े कास के लिए, खान की रिहाई के लिए। लेकिन जितना वक्त गुजर रहा है ना, ये कदूरत है, ये मुनाफिकत है, ये बुग़्ज़ जो हैं वो जड़ पकड़ रही है। आप ये नहीं समझ रहे कि अवाम के लेवल के ऊपर भी पार्टी जो है इस इशू को जिंदा नहीं रख पा रही और ये पसे पुश चला गया? शायद जंग की वजह है या कोई और वजह है? कोई जंग की वजह नहीं है, बयानिया को जिंदा रखना होता है, हैमर करना होता है। बार बार जो आपके नैरेटिव्स हैं उनका आपने मीडिया में कहना होता है। ये जो बयानिए शुरू हुए थे 8 फरवरी को, वो थे हकीकी आज़ादी, जमहूरियत की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, वो तो सारे पसे पुश चले गए। फिर खान की रिहाई, फिर वो भी, अब मुलाकात जो है एक ये बना हुआ है। और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्तगी का दावा करने वाले यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया जो हैं, उन्होंने लोगों की तवज्जो अपने पार्टी की तरफ की हुई है। बजाय कि हुकूमत, एस्टेब्लिशमेंट या उन कोर इशूज़ पे बात करते, वो जनाब आली उनकी विलाग शुरू होते हैं किसी एक लीडर को तख्ता मश्क बनाने से, और ख़त्म भी जो है गालम गलोच पे होती है। तो ये जो क़ियादत है पार्टी की, वो तो बेसिकली इतना कद छोटा कर दिया है, इतना एतमाद जो है इनका धुंधला दिया है, कम कर दिया है वर्कर्स का इन पे, कि अब एक कहता है, अभी जो अहमद खान नियाज़ी साहब थे, उन्होंने कहा जी कि मैं लॉन्ग मार्च करता हूँ, तो पार्टी ने ऑफिशियली इसके साथ एग्री नहीं किया। फिर वो कालाफ हुई, उन्होंने कहा जी मैंने शायद इस पे रिजर्वेशन रखती थी। लेकिन ये बात तो है ना, आपने सवाबी में धरना दिया, उधर कुआट में धरना दिया, पार्टी ने डिसोन किया। कम से कम एक स्ट्रेटजी तो एक होनी चाहिए ना? बिल्कुल। ये शफी जान साहब, ये वैलिड क्वेश्चन है कि एक स्ट्रेटजी एक नज़र नहीं आती। फिर हमने देखा आज सुहेल आफरीदी साहब जो हैं, उन्होंने अपनी हुकूमत के खिलाफ, देखा जाए तो गवर्नमेंट में है, कलम छोड़ हड़ताल, जो कि खैर फेडरल के उसके खिलाफ है, लेकिन कलम छोड़ हड़ताल का उन्होंने फैसला कर लिया। सुहेल आफरीदी साहब भी वो नहीं कर पाए जिसकी तवक्को अली अमीन गंडापुर साहब से थी, और फिर उनको हटा दिया गया। देखिए, इस चीज़ को समझना होगा, अली अमीन गंडापुर साहब को इमरान खान साहब ने ही उनकी चॉइस थी और उनको हटाने का फैसला भी खान साहब का था। अब सुहेल आफरीदी साहब को जो नामजद किया गया, इमरान खान साहब ने किया। देखिए, इस चीज़ को थोड़ा समझना होगा, क्योंकि जो आखिरी मैसेज अफरीदी साहब को इमरान खान साहब का मिला है, तो उनको ये बात बताई गई है बड़ी क्लियरली कि आपने तहरीक के हवाले से जो भी सियासी फैसला करना होगा, आपने अचकज़ई साहब से और अल्लामा नासिर साहब से कंसल्ट करना होगा। उनकी कंसल्टेशन के बगैर आपने कोई डिसीजन नहीं लेना। तो इसी ज़मन में पिछले दिनों उनकी मुलाकात भी हुई है और अचकज़ई साहब ने भी बड़े वाज़ेह अल्फाज में ये बात कही है कि तहरीक के हवाले से जितनी भी जिम्मेदारी है वो मेरी है और मैं ही डिसाइड करूँगा, और वो जो भी डिसाइड करेंगे तहरीक इंसाफ उसको बैक करेगी।
اور خان صاحب نے ہی یہ ذمہ داری اچکزئی صاحب کو دی ہے. اگر خان صاحب یہ ذمہ داری سہیل آفریدی صاحب کو دیتے تو وہ اپنے فیصلوں میں پھر آزاد ہوتے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس بار جو بھی فیصلہ ہو, ابھی نیازی صاحب کی مروت صاحب نے بات کی, ہم چاہتے ہیں نیازی صاحب ہو, آفریدی صاحب ہو, اچکزئی صاحب, جتنے بھی ہماری لیڈرز, ان تمام لوگ اگر ایک پیج پہ ہوں گے, ایک فیصلہ ہوگا, ایک لائے عمل ہوگا اور ایک اس فیصلے کا ایک ہی مشر ہوگا, جس کے پاس طاقت ہوگی, فیصلے کی قوت ہوگی, تو ہی یہ چیز جو ہے کامیاب ہو سکے گی. اگر یہ چیز حصوں میں اس طرح ہی ڈیوائیڈ ہوگا جس طرح ہے, تو ہم وہ ڈیزائر اس کا مطلب یہ اچکزئی صاحب اور آپ ایک پیج پہ نہیں ہم ایک پیج پہ ہیں. ہم تو اچکزئی صاحب جو بھی فیصلہ کریں گے, ہماری تیاری کمپلیٹ ہے. خیبر پختونخوا حکومت کی تیاری ہو یا پھر خیبر پختونخوا میں تنظیمی لوگوں کی تیاری ہو یا پھر مرکزی ہماری قیادت کی تیاری ہو, ہم بالکل تیار ہیں. آپ نے میس موبلائزیشن دیکھی ہوگی, آپ نے مردان کا جلسہ دیکھا, مظفر آباد کی سٹریٹ موومنٹ دیکھی, کل ہم منسیرہ میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں. ہماری طرف سے تو تیاریاں کمپلیٹ ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس بار جو بھی ہو وہ نتیجہ خیز ہو. تو اچکزئی صاحب جو بھی فیصلہ لیں گے, تحریک انصاف اس کو بیک کرے گی. ان کو جو بھی وہ فیصلہ, وہ اگر لانگ مارچ کا فیصلہ لیتے ہیں, مذاکرات کا لیتے ہیں, لیکن بات واضح ہے کہ لیکن سہیل آفریدی صاحب کو اب وزیر اعلیٰ بنے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ 6 مہینے. 6 مہینے ہو گئے. 6 مہینوں کے اندر تو وہ ایک بھی کامیاب دیکھا جائے تو جلسہ یا اس طرح کا جلسے تو ہم نے پروٹیسٹ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے وہ نہیں کر پائے. دیکھیں مردان کا جلسہ ہی آپ دیکھ لیں کہ جو جگہ ہم نے سلیکٹ کی تھی پولیٹیکل کمیٹی نے 19 تاریخ کو, وہاں جگہ کم پڑ گئی. دیکھیں آفیشیل کال تو کوئی نہیں دیا گیا. ابھی سوابی کا ذکر ہوا, تو سوابی میں جو لوگ بیٹھے تھے وہ تو آفیشیل کال پارٹی کی طرف سے نہیں تھی. جب صحت کے بارے میں تشویش بڑھی تو لوگ خود بخود خیبر پختونخوا کے شراؤں پہ بیٹھے. ایسے ہی ہوتا ہے, پہلے کال دی جاتی ہے, پھر جب وہ ناکام ہوتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ پارٹی کی طرف سے کال نہیں. آپ بتا دیں کوئی کال دی گئی. اس سے پہلے جو دھرنا ہوا تھا جس میں کہ وہ اختیار ولی خان صاحب نے کہا تھا کہ پیسے دے کے جو ہے وہ لوگوں کو وہاں پہ بٹھایا گیا, تو انہوں نے الزام لگایا تھا کہ جی وہاں پہ کچھ. سہیل آفریدی صاحب نے ابھی تک کوئی آفیشیل کال نہیں دی تحریک کے حوالے سے یا لانگ مارچ کے حوالے سے, کوئی آفیشیل کال انہوں نے نہیں دی. اب یہ ذمہ داریاں خان صاحب نے اچکزئی صاحب کو دی ہے. اچکزئی صاحب کو ذمہ داری جو ہے وہ خان صاحب کی طرف سے ملی ہے. اگر وہ آج لیڈر آف اپوزیشن بھی ہے تو تحریک انصاف کی وجہ سے ہے. ہمارے ایم این ایز ان کو ووٹ دیا. تو کل آپ کے جلسے میں وہ آ رہے ہیں, ان کو دعوت دی گئی ہے. اچھا, وہ آئے یا نہ آئے ان کا اپنا فیصلہ ہوگا. جی دعوت ان کو دی گئی ہے, اور یہ مانسیرہ کا جلسہ ہے, وہاں پہ اسپیکر ہمارے خیبر پختونخوا بابر سلیم سواتی صاحب کے حلقے میں ہیں, ان کو دعوت دی گئی. اب یہ دیکھیں نا شیر افضل صاحب, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے جو سہیل آفریدی صاحب یہ کر رہے ہیں. جن یوٹیوبرز کی, ولاگرز کی آپ بات کر رہے ہیں, ان کی بھی توقع کا رخ جو ہے وہ سہیل آفریدی کی طرف ہے. اپنا صوبہ بھی چلانا ہے, یہ ذمہ داری بھی ہے جو کہ ان کے پاس اب ہے ایڈیشنل, کہ بھئی عمران خان صاحب کے لیے تحریک بھی چلانی ہے. تو ایسے میں آپ نے بھی ان کو چیلنج کر دیا ہے, آپ بھی کورٹ پہنچ رہے ہیں, تو آپ نہیں سمجھتے کہ مشکل جاب ہے جو سہیل آفریدی کر رہے ہیں اس وقت؟ ویسے تو جنرلی میرا کمنٹس یہی ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ آپ اگر کونسلر بھی منتخب ہوتے ہیں تو آپ نے صبح سے لے کر شام تک اس کی وضاحت اور جسٹیفیکیشن دینی ہے. یہ تو ہاں, ورنہ سوشل میڈیا آپ سے الٹی کرائے گا. یہ بڑا مشکل کام ہے پی ٹی آئی میں کسی منصب کو برقرار رکھنا. صحیح بات ہے. اور انپریڈکٹیبلٹی بہت زیادہ ہے. اور یہ بات بھی درست ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہیں اس میں پہلے علی امین خان کے پیچھے پڑ گئے تھے. یہ یا تو مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.